दोस्तों, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनएन न्यूज में खुश आमदीद। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज पेशावर के जलसे की बहुत अहमियत थी और उसकी अहमियत इस वजह से भी थी कि एक दिन पहले DJSPR की जो बड़ी दबंग किस्म की और धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें एक जहनी मरीज और तुम हो कौन का एक उन्होंने जो टर्म को इस्तेमाल किया है वो सोशल मीडिया पर पूरी टॉप ट्रेंडिंग के साथ चल रही है। पूरे सोशल मीडिया पर उसकी भरमार है और हर तरफ हैशटैग के तौर पर चल रहा है जहनी बीमार कैदी नंबर 804 और तुम हो कौन। मतलब ये वो DJSPR के अल्फाज थे जो कि उन्होंने अपने ख़ास तौर पर इमरान खान की पाकिस्तान मुखालिफ सियासत को सामने रखते हुए विद विजुअल एविडेंस कौम के सामने रखे और अपनी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में चूंकि उसका नाम नहीं लिया तो इसकी भी बहुत ज़्यादा चिढ़ थी। तो इस लिहाज से आज के पेशावर के जलसे को बड़ी अहम निगाहों से देखा जा रहा था कि जनाब DJSPR की बात का क्या जवाब दिया जाता है। सुहेल आफरीदी से बड़ी उम्मीदें थी, उनके बाकी दीगर जो रहनुमा थे बड़ी उम्मीदें थी और ख़ास तौर पर इस पेशावर जलसे में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिक्वायर्ड अवामी वो कहते हैं कि पावर का मुजाहरा करना था, स्ट्रीट पावर का मुजाहरा करना था, उस पर भी बड़ी निगाहें थी। तो अभी इस जलसे को लेकर जो आपके सामने मैंने विजुअल्स रखनी है, जो मैंने कुछ ऐसी बातें आपके साथ शेयर करनी, कुछ एक ड्रोन फुटेजेस रखनी है, जिसके बाद आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा कितना कामयाब या कितना नाकाम था। अच्छा, इस सिलसिले में मैं वो बात आपसे करूंगा जो सोशल मीडिया पर या फिर मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं दिखाई या बताई जा रही, और ख़ास तौर पर एक और मैं इंतहाई खौफनाक किस्म की वीडियो रखूंगा जो इस जलसे से लिंक्ड है और वो वीडियो बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंतशार के ताबूत पर आखिरी कील भी साबित हो रही है और अवामी रिजेक्शन का जो आलम है वो भी बता रही है। तो वन बाय वन चीज़ें मैं आपके सामने शेयर करता हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं एक छोटा सा, मुझे वो कहते हैं कि लतीफ़ा याद आ गया लेकिन मौजूदा हालात में बड़ा फिट बैठ रहा है। एक सरदार जी होते हैं, वो ना जो अपनी बुनियान होती है वो उतारते हैं फिर पहनते हैं, फिर उतारते हैं फिर पहनते हैं। तो जो सामने बंदा होता है वो देख रहा होता है कि सरदार जी ये क्या कर रहे हैं। वो पूछ लेते हैं, जी सरदार जी दसो तुसी की कर रहे हो। कहता यार मेरे ना बुनियान ते जुआं पै गई ने ते मैं इस पासे आनी ते ला के फिर मैं पुट्ठा पासे कर लेना, फिर पुट्ठे पासे आनी ते ला के सीधे पासे कर लेना। तो कहता तुसी इक्को दफा झाड़ क्यों नहीं लेंदे। कहता नहीं मैं इन्होंने थका के मारना है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी कुछ हाल ऐसा ही है कि मौजूदा जो हमारा सिस्टम है, इस सिस्टम के पाप को थका के हफा के भगा के मार रहा है। और आज आपको मजीद इसकी क्लैरिटी भी हो जाएगी। कल DJSPR प्रेस कॉन्फ्रेंस हो भी गई थी और अब मजीद आपको थोड़ी देर में होने जा रही है, लेकिन सबसे पहले मैं आपके सामने जरा जलसे का जिक्र कर दूं। नाज़रीन, ये जलसा स्ट्रीट पावर के लिहाज से, पाकिस्तान तहरीक इंतशार की प्रेजेंस के लिहाज से और DJSPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल था और इसमें लोगों ने कितनी शिरकत की उसके लिए मैं आपके सामने अब जो वीडियो रखने जा रहा हूँ, उसके बाद आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि अवाम इनके साथ कितनी थी। अच्छा, वो वीडियो क्यों इंपॉर्टेंट है? वो वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है, उसका बाकायदा लिंक है DJSPR के साथ या उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ, क्योंकि DJSPR साहब ने कल एक ऐसी बात की थी जो आज इनके जलसे में नजर आई। कैसी बात है? फिर ये कहते हैं कि ये मुल्क दुश्मन नहीं है, ये 100% मुल्क दुश्मनी की बुनियाद पर सियासत करने वाला टोला है। और इस सिलसिले में ये वीडियो काफी है। जरा ये वीडियो जो आप इस वक्त देख रहे हैं, ये वीडियो बेसिकली मस्जिद के अंदर से होने वाले ऐलानात की है और इस वीडियो में ऐलान किया यह जा रहा है कि जो अफगानी गैर कानूनी तौर पर जहां कैंप्स और जो वहां गली मोहल्लों में छुपे हुए हैं या वहां रह रहे हैं, वो जलसे में पहुंचे। मतलब आप उनकी तो मजबूरी है और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही सारी चूंकि उम्मीदें लगाई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ चूंकि खड़ी हुई है, तो हमेशा की तरह ये अफगानी इनके इस जलसे में शरीक हुए। तो आप अंदाजा लगाइए कि 14 साल मुसलसल जिस सूबे पे इनकी हुकूमत है, वहाँ आलम ये है कि जनाब इनकी वहाँ आम पब्लिक आने से गुरेजा है और ये उस अफगानियों को जिन्हें इनखला के लिए कह दिया गया कि वो अपने वतन वापस चले जाएं, उन पर रिलाई कर रहे हैं। और ये आज से नहीं कर रहे, जमान पार्क के अंदर भी ये लोग बैठे होते थे और इनके हर जलसे के अंदर ये नजर आते हैं। और अब पेशावर के अंदर अवाम इन्हें रिजेक्ट कर रही है और ये अब उन्हीं अफगानियों पर रिलाई कर रहे हैं जिनके बारे में कल DJSPR फरमा रहे थे अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हमने पूरे पाकिस्तान से जो गैर कानूनी अफगान रेफ्यूजीज हैं उनका इनखला कर दिया, लेकिन अब इनकी जो सेफ हेवन या पनाहगाह है वो पेशावर है या
خیبر پختونخوا ہے، وہاں تقریباً 43 کیمپس ہیں جن میں سے 2 ایویکویٹ ہوئے ہیں جو چلے گئے ہیں. باقی ابھی بھی میرے خیال سے 41 غالباً انہوں نے ذکر کیا تھا کہ ابھی بھی ادھر کیمپس موجود ہیں جہاں افغانی رہ رہے ہیں، اور یہ حکومت وہاں ان کی سہولت کاری کر رہی ہے، حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہے. تو آپ اندازہ لگائیں ریاست کے اندر ایک ایسی ریاست قائم کر کے یہ کس کو دکھانا چاہ رہے ہیں. یہ میرے خیال سے اب چیزیں واضح ہوتی چلی جا رہی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا آپ کو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو فوٹیج دیکھ رہے ہیں جس کے اندر خالی کرسیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں، اور ان خالی کرسیوں میں ایک یعنی بیسیکلی ایک چھوٹا میدان تھا، میدان بھی کوئی بہت بڑا نہیں تھا، لیکن وہ میدان بھی نہیں بھر پائے. اور میں اب آپ کو اس کی ڈرون فوٹیج رکھنے لگا ہوں آپ کے سامنے، جس سے آپ کو مزید اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو بیسیکلی ٹولہ ہے یہ ریجیکٹڈ بائی دا پیپل ہے، عوام ہے. اور اس میں جو آپ کو زیادہ تر لوگ نظر آ رہے ہیں وہ افغانی ہیں جو غیر قانونی طور پر ادھر رہ رہے ہیں، اور انہوں نے ادھر آنا ہی آنا ہے کیونکہ یہ حکومت انہیں سپورٹ کر رہی ہے یا اس ریاست پاکستان کی ریٹ کے مقابلے میں ان کو شیلٹر دے رہی ہے. یہ جو ڈرون فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں ساتھ ساتھ اس کے اندر آپ دیکھیں کہ گیپ کتنا ہے. ایک چھوٹا سا میدان ہے اور وہ چھوٹا سا میدان بھی ان کا پیک ٹائم ہے اور اس میں بھر نہیں پائے. تو لوگ کیسے ان کے ساتھ عاجز آ چکے ہیں، اور عاجز آتے ہوئے کس لیول پر چلے گئے ہیں. اس کے لیے میں جو ویڈیو آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ ویڈیو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا تماچا ہے. اس کے بعد پھر میں وہ خاتون کی ویڈیو رکھوں گا جس کے بارے میں مطلب بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان کے جلسوں کے اندر فحاشی بہرحال نظر آتی ہے، اور اس نے کس طرح کپڑے اتار دیے. اچھا جی، میں ذرا یہ ویڈیو آپ پہلے سے دیکھیے، اس کے بعد پھر ہم اگلی تو ناظرین اس ویڈیو کے اندر آپ نے دیکھا کہ جو خیبر پختونخوا کی عوام ہے، پشاور کی عوام ہے، وہ اس بیڈ گورننس کی وجہ سے کس لیول پر عاجز ہے، پریشان ہے، تنگ آئی ہے. وہ یہاں تک کہنے پر مجبور ہو گیا ہم پر ایٹم بم گرا دو، ہم مر جاتے ہیں تو بہتر ایک ہی دفعہ ہمیں مار دو. اور کس سے کہہ رہے ہیں؟ اپنی فوج سے کہہ رہے ہیں. تو آپ اندازہ لگائیے کہ یہ اس وقت ان کی حالت ہے، اور یہ ایک پروپیگنڈا جو کر رہے ہیں اس اپنی بدترین کارکردگی، اور ان کی بیسیکلی کارکردگی تو وہ کیا ہے، کارکردگی پاکستان دشمنی پر مبنی ہے، اور اس پاکستان دشمنی پہ یہ بہترین کام کر رہے ہیں، کوئی شک نہیں ہے اس میں، تو کوئی دو رائے نہیں ہے. تو پاکستان دشمن کیا پاکستان کی عوام یا اپنے صوبے کی عوام کے حق میں جائیں گے؟ تو ایسا تو نہیں ہے نا. آج سارے جلسے میں جتنی تقریریں انہوں نے کی، جو کچھ بھی کیا وہ آپ کے سامنے آ چکا ہے. یہ ان کی بدترین ذہنی شکست واضح نظر آ رہی ہے. اب میں آپ کے سامنے یہ جو ویڈیو رکھ رہا ہوں، یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہے، اور اس ویڈیو کے اندر یہ دیکھیں خاتون کپڑے اتار دیتی ہے. یہ سسٹم کا وہ پاپ ہے جو بالکل اخلاقیات سے دور لے گیا اپنے ورکرز کو، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے فالوورز کو. وہ کسی بھی حالت میں اور کسی بھی شکل میں بیٹھا ہے، وہ کسی بھی عہدے پر بیٹھا ہے، اس نے اس کی اخلاقیات کا جنازہ نکال دیا. سسٹم کے اس پاپ نے پاپی کر کے رکھ دیا ہے ایک نوجوان نسل کو. اور آپ دیکھیں کہ ان کی زندگی کی اور ان کی سیاست کے اندر اور ان کے جلسوں کے اندر جو غلاظتیں اور جو ان کی عام لائف کے اندر ان کے قصے ہیں، لازمی بات ہے سسٹم کا یہ پلے بوائے پاپ یہی تربیت کر سکتا ہے، اور اسی تربیت کا اظہار اور اکثر و بیشتر پھر ہمیں نظر بھی آتا ہے، کبھی جلسوں میں، کبھی ٹینٹوں میں، کبھی فون کالز میں. حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.